बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ लोगों की आवाज़ें हैं कि कुछ लोग दूसरे लोगों को गुमराह कर रहे हैं, भटका रहे हैं, उनको राह रास्त से हटा रहे हैं। और ये उन लोगों की आवाज़ें हैं जो कुरान और हदीस पर अमल ना करके बल्कि फ़िक़्ह पर अमल करते हैं। ये उन लोगों की आवाज़ें हैं। तो इसका एक जवाब मैं आपको दिए देता हूँ, छोटा सा, बहुत छोटे से अंदाज में, कि अगर उन लोगों को कुरान और हदीस ने गुमराह कर दिया है नाउज़ बिल्लाह बकौल आप लोगों के, तो इस बात को तो आप ही जानते होंगे। लेकिन जो लोग हमारे सामने कुरान और हदीस को पेश कर रहे हैं और हमको कह रहे हैं कि सिर्फ कुरान की मानो और कुरान को मानो और सहीहुल असनाद अहदीस की मानो और सहीहुल असनाद अहदीस को मानो और अल्लाह के हुक्म को उस तरीक़े से मानो जिस तरीक़े से नबी अलैहिस्सलाम ने उसको बतलाया है, और नबी अलैहिस्सलाम के तरीक़े को उसी तरीक़े से मानो जो तरीक़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सिखाया और सहाबा ने उस पर अमल किया। अगर वो यही रास्ता बतला रहे हैं और फिर भी लोग कह रहे हैं कि लोग गुमराह कर रहे हैं, तो वाज़ेह रहे कि वो लोग खुद ही गुमराह हैं जो इन चीज़ों को इनकार करके अपनी फ़िक़्ह, अपने मुहद्दिसीन और अपने आइम्मा की बातों को मानकर और अपने बुज़ुर्गों की बातों को मानकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल करदा किताब यानी कुरान करीम का इनकार करते हैं, और इसके सिवा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहीहुल असनाद अहदीस का इनकार करके ज़ईफ़ हदीसों और बुज़ुर्गों के अक़वाल पर चल रहे हैं। असल में वही लोग खुद गुमराह हैं। अब लोग ये कहते हैं कि जी क्या इतने बड़े बुज़ुर्ग, इतने बड़े बड़े आलिम, इतने बड़े बड़े मुफस्सिर, इतने बड़े बड़े मुफ्ती, क्या ये भटक गए? क्या इनकी समझ में कुरान नहीं आया? अज़ीज़ दोस्तों, वाज़ेह रहे कि बिल्कुल ठीक यही सवाल यहूदी भी करते थे कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दीन की दावत दी, हालांकि वो ये भी मानते थे कि ये अल्लाह के नबी हैं, ये अल्लाह के रसूल हैं, और जो नाजिल की जा रही किताब है इन पर यही आखिरी किताब है, ये इस बात को मानते थे। लेकिन अपने बुज़ुर्गों के मुकाबले में, अपनी किताबों के मुकाबले में जो उनके बुज़ुर्गों ने तब्दीली कर दी थी, उनके मुकाबले में इन सब का इनकार करते थे। इसी तरीके से एक हनफी मसलक की, आज मैं पहली बार ये जो है अल्फाज ला रहा हूँ, चलो हनफी मसलक को निकाल दीजिए। इसी तरीके से एक किताब है, उसका नाम है क़दूरी शरीफ। क़दूरी शरीफ के अंदर एक अल्फाज लिखा हुआ है, वो कहते हैं कि अगर कुरान करीम की आयत और सहीहुल असनाद अहदीस अगर हमारे इमाम के कौल के मुकाबले में आ जाए तो हमें जो है कुरान की आयत को मनसूख समझना होगा और उस अहदीस सहीहा को जो अल्लाह के नबी की हदीस है उसको मनसूख समझना होगा, या उसकी कोई ना कोई तावील करनी होगी और हमें अमल करना होगा अपने इमाम के कौल पर। अजीज़ दोस्तों, जो लोग ऐसा कर रहे हैं, जिन लोगों ने इस चीज़ को अपनाया है, हकीकतन में उन लोगों ने आइम्मा का इनकार किया है, क्योंकि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने अपने जो है ख़ुद फरमाया कि अगर कोई बात मेरी किसी कुरान करीम की आयत से या किसी सही हदीस से टकरा जाए तो उसको दीवार पर दे मारो। आज हम कहाँ कर रहे हैं इस काम को? अजीज़ दोस्तों, वाज़ेह रहे कि कुरान और हदीस के मुकाबले में हमें किसी की भी नहीं माननी, बल्कि हर एक की बात को ठुकरा देना है, हर एक की बात को जो है दीवार पर दे मारना है। इमाम साहब हैं एक, मेरे नाम
ذہن سے نکل گیا، شاید امام مالک ہیں یا دوسرے امام ہیں، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر کے پاس کھڑے ہو کر فرمایا کرتے تھے، دنیا میں کوئی آدمی ایسا نہیں ہوا جس کی ہر بات مقبول ہو سوائے اس صاحب قبر کے، اور کوئی آدمی ایسا نہیں ہوا جس کی کوئی بات مردود نہ ہو سوائے اس صاحب قبر کے۔ یعنی یہ صاحب قبر ہی ایک ایسا ہے کہ اس کی ہر بات مقبول ہے، اور یہی صاحب قبر ایسا ہے کہ اس کی کوئی بات مردود نہیں ہو سکتی۔ اس لیے عزیز دوستو، ہم کسی بھی بات کا انکار کر کے اپنے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ قرآن اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو ہم ہرگز نہیں ٹھکرا سکتے۔ اب اگر کوئی آدمی کوئی بھی عبادت کرنے کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف بتائے، کوئی بھی آدمی اپنے عقائد کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدے کے خلاف بتائے تو ہم اس کو ہرگز مان نہیں سکتے، اور اگر وہ ہم کو گمراہ کہہ رہا ہے تو یقیناً وہ لوگ صحیح کہتے ہیں کہ یہ قرآن ترجمے کے ساتھ نہ پڑھو، گمراہ ہو جاؤ گے، کیونکہ شاید ہے کہ انہوں نے وہ قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھ لیا ہے اور وہ واقعتاً ہی گمراہ ہو چکے ہیں۔ اس لیے جو لوگ قرآن کریم کو ترجمے کے ساتھ پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ان لوگوں کو گمراہ کہتے ہیں، گمراہ سمجھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو قرآن ہم کو عطا فرمایا، اس میں ارشاد فرمایا کہ جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لاؤ اس طریقے سے جو طریقہ اللہ نے بتلایا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اس طریقے پر ایمان لاتے ہیں جو ہمارے بزرگوں نے ہم کو بتایا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سوالیہ انداز میں کہا کہ بھلا ان کے بزرگ اگر جاہل ہوں تو کیا وہ انہی کی پیروی کرتے رہیں گے؟ تو جو لوگ قرآن اور حدیث سے ہٹ کر کوئی بھی مسئلہ بتاتے ہیں، جو لوگ قرآن اور حدیث سے ہٹ کر کوئی بھی عقیدہ بتاتے ہیں، جو لوگ قرآن اور حدیث سے ہٹ کر کوئی بھی طریقہ بتاتے ہیں، وہ حقیقتاً وہ جاہل ہیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو جاہل قرار دیا ہے کہ وہ جانتے نہیں ہیں۔ اس لیے عزیز دوستو، ہم سب کو صرف قرآن اور حدیث کو فالو کرنا ہے، اور ان آیات کی ہمیں کوئی تعویل نہیں کرنی، ہمیں کوئی تعویل نہیں کرنی۔ میں نے تعویل کے بارے میں بتلایا کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم نے تعویل کی، اور تعویل میں یہ کیا کہ ہم ہفتے کے روز جو ہے شکار نہیں کرتے، ہم تو صرف جمعے کو جال لگاتے ہیں، جمعے کو کھڈے کھودتے ہیں، اور جمعے کے دن اس میں پانی بھر دیتے ہیں، اور اتوار کے دن اس کے اندر سے مچھلی نکال لیتے ہیں۔ عزیز دوستو، نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی شکلوں کو تبدیل کر دیا، اور ان آدمیوں کو بندر بنا دیا، بندر کی شکل میں، اور وہ پھر زندہ بھی نہ رہے۔ یہ ہے تعویل کا نتیجہ، اور یہ ہے تعویل کا نتیجہ کہ چلو کوئی بات نہیں ہے۔ عزیز دوستو، اگر ہم تعویل کریں گے تو ہم تو کیا ہیں، بنی اسرائیل کے لوگوں کو اتنی بڑی سزا اللہ تبارک تعالیٰ نے دی کہ ان کو بندروں کی شکل میں بنا دیا، بلکہ بعض جگہ لکھا ہے کہ خنزیر کی شکل میں تبدیل کر دیا تھا کچھ لوگوں کو۔ اسی طریقے سے نبی علیہ السلام کے زمانے میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد کے موقع پر 50 صحابہ کو ایک مقام پر بٹھایا، جب تک میں نہ کہوں یہاں سے مت اٹھنا، بلکہ بخاری مسلم کے تو بڑے سخت الفاظ ہیں کہ اگر ہماری بوٹیاں بھی بکھر جائیں تمہیں یہاں سے نہیں اٹھنا۔ تو اس سے بھی زیادہ کوئی بات ہو سکتی ہے، لیکن اس میں 2 جماعت بنی، اور دونوں جماعتوں میں سے ایک نے کہا کہ ہم کو اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ جب تک میں نہ کہوں یہاں سے نہ اٹھنا۔ دوسری نے کہا کہ یہ تو صرف جنگ کے موقع کے لیے حکم تھا۔ چنانچہ وہاں سے کچھ لوگ اٹھ گئے، اور جو ابھی تک ایمان نہیں لائے تھے، خالد بن ولید، انہوں نے اس راستے کو خالی دیکھا اور وہاں سے ایمان والوں پر حملہ کیا، اور وہ جو
जीती हुई जंग थी, वो हार से तब्दील हुई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत शहीद हुए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की झूठी खबरें उड़ाई गईं। कई सहाबा उस जंग से फरार भी हुए और अल्लाह तबारक ताला ने उनकी माफ़ी का ऐलान भी कर दिया है अगरचे। लेकिन अजीज़ दोस्तों, वाज़ेह रहे ये उनकी गलती नहीं थी, बल्कि वो अल्लाह तबारक ताला ने उनके ज़रिए से हमको समझा दिया, लोगों अगर तुम इस तरीके से तावील करोगे तो तुम तो क्या हो, तुम तो नमाज भी नहीं पढ़ते, तुम तो दाढ़ी भी नहीं रखते, तुम तो क्या हो। अगर इसकी तावील मेरे नबी के सहाबा भी करेंगे तो तुम आँखों से देखो, इसका खमियाजा भुगतना पड़ सकता है। इसलिए अजीज़ दोस्तों, तावील ना करें, बल्कि हुरुफ बहुरुफ माने और उसी तरीके से माने जो तरीक़ा उसके अंदर लिखा हुआ है। और जो लोग उस तरीक़े को बता रहे हैं उसको उनको गुमराह न कहें, क्योंकि भटके हुए वो नहीं हैं, बल्कि जो उनकी तावील कर रहे हैं, जो उनके ख़िलाफ़ चल रहे हैं, वो भटके हुए हैं, वो गुमराह हैं। हम उनको गुमराह समझते नहीं, बल्कि वो हैं तो गुमराह। लेकिन मैं ये कहता हूँ अजीज़ दोस्तों कि अल्लाह तबारक ताला उनको हिदायत अता फरमा दे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। जज्बात में अगर कोई बात गलत निकल गई हो तो उसको माफ़ फरमाए, और जो सही बातें निकली हों हमारे दिलों के अंदर राज़िक़ फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तबारक व तआला व बरकातुहू।